अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। मैं ऑलमोस्ट 4 दिन के बाद इस यूट्यूब व्लॉग्स की तरफ रिटर्न कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ और मेरी लोकेशन मसलसल तब्दील हो रही है। बट रेस्ट एश्योर कि मैं कीनिया में भी नहीं हूँ। आई एम इन अ मच मोर बेटर लीगल जुरिसडिक्शन, आई एम इन द यूनाइटेड किंगडम। लेकिन मेरा मकसद मतलब वेरी ब्रीफली कोई इट्स नॉट बिकॉज़ ऑफ एनी थ्रेट और सिक्योरिटी वार्निंग कि मैं यहाँ पे हूँ, कुछ और मसाइल थे जिसकी वजह से मैं यहाँ पे हूँ। वो मैं फिर आपको एक्सप्लेन करूँगा डिटेल से। अभी इस वक़्त मेरा सबसे बड़ा मसला ये है कि मेरे पास एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन नहीं है एंड आई अंडरस्टैंड कि बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो व्लॉग्स को हैंड हेल्ड डिवाइसेज़ के ऊपर सुनते हैं और एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन के बगैर आवाज़ जो है वो ख़ासी कमज़ोर होती है, वो नहीं सुन पाते। तो एक तो आई रिक्वेस्ट योर पेशेंस और सेकंडली कि मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इसकी आवाज़ जितनी बेहतर रिकॉर्ड हो सकती है, जितनी क्रिस्प हो, उतनी हो। देखिए, इस वक़्त 2 इश्यूज़ हैं मेरे सामने और दोनों इश्यूज़ बहुत इम्पोर्टेंट हैं। एक तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपनी लॉन्ग मार्च का आगाज़ लाहौर से 1 दिन पहले किया। कल पूरा दिन उन्होंने लाहौर में गुज़ारा। मुझे ख़ासी परेशानी हुई कि लाहौर से निकल क्यों नहीं रहे? लेकिन फिर जब मैंने पता किया तो पता चला कि नहीं, प्लान यही था कि पूरा दिन लाहौर के अंदर ही मोबिलाइज़ेशन करनी है और अगले दिन शाहदरा से सफ़र का आगाज़ करना है। अब वो शाहदरा से मेरी अंडरस्टैंडिंग है थोड़ा आगे आ चुके हैं, लेकिन चूँकि कंप्लीट टीवी ब्लैकआउट भी है और सोशल मीडिया के ऊपर भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसको ज़हन में रखें। अगर आप ट्विटर पे भी देख लें तो एक इनिशियल कुछ छोटी-मोटी फुटेज आई थी, बहुत अच्छी इम्प्रेसिव फुटेज थी शाहदरा की, लेकिन उसके बाद आपको मज़ीद उसके अपडेट्स जो हैं वो नहीं मिलते, मैंने चंद लम्हे पहले तक उसको चेक किया। तो लेकिन उसकी अहमियत क्या है, क्या ग़राज़ व मक़ासद हैं और इमरान खान साहब इस लॉन्ग मार्च के नतीजे में अपने गोल्स जो हैं अर्ली इलेक्शन की तारीख हासिल कर पाएँगे या नहीं कर पाएँगे, पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा ये पॉलिटिकल क्राइसिस है, इस पे मैं बात करना चाहता हूँ लेकिन एक सेपरेट व्लॉग में करूँगा। इस वक़्त मेरे पेश नज़र जो इश्यू है, वो ये है कि हम सब के कोलीग, दोस्त, चाहने वाले मेंटर जिनसे हम इंडेटेड हैं, शहीद अरशद शरीफ साहब, जिनकी पॉलिटिकल असैसिनेशन के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई है पुलिस ऑफिसर्स की, 2 पुलिस ऑफिसर्स हैं एफआईए पुलिस के, जो 1 दिन पहले मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि नैरोबी और कीनिया के लिए रवाना हुई और इस वक़्त वहाँ पे वो मौजूद है। इस इन्वेस्टिगेशन का क्यों कोई खातिर-ख़ार नतीजा जो है वो नहीं निकल सकेगा और इसमें कोई ट्रस्ट नहीं होगा और जब तक यहाँ पर एक अक़वाम मुत्तहिदा की यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट कमीशन की सरकर्दगी में उनकी उनकी सुपरविज़न में और जिसमें मैं समझता हूँ कि यूरोपियन यूनियन ह्यूमन राइट कमीशन की भी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए और इंटरनेशनल मीडिया की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। जब तक इस तरह की कोई इंक्वायरी नहीं होती तो इंक्वायरी कराना बिल्कुल बेसूद होगा। ये मैं आपको इस व्लॉग के अंदर एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। देखिए, पहला पॉइंट ये है कि 99.99% लोग जो हैं, उन्होंने ये तअस्सुर कबूल कर लिया है। सही है, ये गलत है, लेकिन उनका इंप्रेशन यही है कि अरशद शरीफ साहब के कत्ल के अंदर पाकिस्तान के रियासती इदारे, हुकूमत किसी न किसी लेवल पे मुलव्वस है। ये ठीक है कि कीनिया की पुलिस ने एक बड़े हाई लेवल के ऊपर एक अपनी रिपोर्ट इश्यू की, जिसमें उन्होंने ज़िम्मेदारी कबूल की। उन्होंने कहा कि इट वाज़ अ केस ऑफ मिस्टेकन आइडेंटिटी। एक और गाड़ी जो है, वो चोरी हुई थी। उसकी वजह से पुलिस ऑफिसर्स ने जो है कन्फ्यूजन के अंदर अरशद शरीफ साहब को हलाक कर डाला है। ठीक, अब कीनियन पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है, उसकी जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, वो मैंने पिछले व्लॉग्स में भी 4 दिन पहले आपको कहा था कि वहाँ के मीडिया ने पुलिस की रिपोर्ट और उनके स्टैंड पॉइंट का त्याग-पांचा कर दिया है। लेकिन मज़े की बात ये है कि खुद पाकिस्तान की जो एफआईए की इन्वेस्टिगेशन टीम गई है, उसने जाने से पहले लोगों से मुलाकातें की हैं, उनको ब्रीफ किया है, उनकी स्टेटमेंट्स पाकिस्तान में बाज़ लोगों की रिकॉर्ड की हैं। उससे मेरी खुद तो उनसे बात नहीं हुई, लेकिन उससे जो इम्प्रेशन मुझ तक पहुँचा है वो ये है कि खुद पाकिस्तान की जो एफआईए की टीम है वो भी कीनियन जो पुलिस एक्सप्लेनेशन है उसको बहुत क्रेडिबल तरीके से नहीं देखती है। दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट। यहाँ पर मेजॉरिटी ये समझती है पाकिस्तानी लोगों की दुनिया भर में, पाकिस्तान में हों या दुनिया भर में फैले हुए पाकिस्तानी लोग हों या इंटरनेशनल मीडिया है, अगर कभी आप अल जज़ीरा इंग्लिश की जो इस पे रिपोर्ट्स आई हैं, ख़ास करके उन्होंने बहुत खुल के लिखा है, बाकी आपने देखा है सारा वेस्टर्न मीडिया जो है उसने बहुत केयरफुल और म्यूटेड तरीके से, कॉशियस तरीके से लिखा है। लेकिन अल जज़ीरा इंग्लिश ने खुल के अपने शकूक का इज़हार किया और उन्होंने खुल के कहा कि अरशद शरीफ पाकिस्तानी रेजीम के और मिलिट्री के बहुत बड़े क्रिटिक थे और इसी शक का इज़हार किया जाता है कि उनका जो कत्ल है, उसका पाकिस्तान के रियासती इदारों से ताल्लुक है। बहरहाल जो वेस्टर्न मीडिया है मेन स्ट्रीम उसने थोड़ा-सा कॉशियस तरीके से इसका लिखा है। लेकिन इर्रेस्पेक्टिव बॉटम लाइन ये है कि पाकिस्तान में रहने वाले और दुनिया भर में फैले हुए पाकिस्तानीज़ जो हैं, पाकिस्तानी मीडिया उन सब के ज़हनों में जो प्रेडोमिनेंट इंप्रेशन है, सही है या गलत है, प्रेडोमिनेंट इंप्रेशन ये है कि पाकिस्तान की हुकूमत और रियासती इदारों का
کوئی نہ کوئی لنک اور تعلق بنتا ہے ارشد شریف کے اس مرڈر سے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ارشد شریف صاحب کے خلاف آلموسٹ 15-16 FIRs تھیں، سیڈیشن کے چارجز تھے، اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز کے چارجز تھے، ان کو تھریٹ کیا گیا. وہ خود مختلف لوگوں کو بتاتے رہے، مجھے بھی انہوں نے بتایا اور بھی بہت سے لوگوں کو بتایا، اپنے وکیل کو انہوں نے بتایا. پھر جس طرح سے وہ ان کو مطلب ان کو وہ یہاں سے دبئی پہنچے، پھر دبئی سے کس طرح کی پاکستان کی حکومت نے درپردہ دبئی کی گورنمنٹ وہاں کی امیگریشن پہ پریشر ڈالا، اس کا ارشد شریف صاحب نے مجھے بہت مختصراً خود ذکر کیا تھا، لیکن زیادہ تفصیل سے انہوں نے اپنے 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 جو وکیل ہیں بیرسٹر صاحب جو ہیں ان کے ساتھ انہوں نے زیادہ کھل کے اس کا ذکر کیا تھا. بہرحال ان ساری چیزوں کو دیکھ کے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ کینین پولیس کو استعمال کیا پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے طاقتور انٹرسٹ نے، اور کینین پولیس کو استعمال کرنا اس لیے بھی بڑا آسان تھا کہ ان کی پہلے ہی یہ ریپوٹیشن ہے کہ وہ ٹارگٹ کیلنگ کرتے ہیں، پیسے لے کے کرتے ہیں، ڈفرینٹ گروپس اور کرائمس کے ساتھ ان کا تعلق ہے. جولائی کے اندر 2 انڈین سٹیزنس کی بھی کینیا میں اسی طرح سے گمشدگی ہوئی. اس کے حوالے سے 9 پولیس آفیسرز یا کانسٹیبلز جو ہیں وہ کینیا کے اندر نیروبی کے اندر گرفتار بھی ہوئے. تو کینین پولیس کی ریپوٹیشن کو مد نظر رکھ کے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ کینین پولیس کو استعمال کیا گیا ہے ارشد شریف صاحب کو ٹارگٹ کرنے کے لیے. لیکن جو FIA کی ٹیم یہاں سے گئی ہے اور جس نے ملاقاتیں کی ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا، وہ آلریڈی اس لائن کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ ایک تھرڈ پارٹی یہاں پر ہے جس نے یہ سارا کچھ واقعہ ہو سکتا ہے رچایا ہو، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف کی گاڑی میں جو ڈرائیور تھا اس ڈرائیور کا کراس ایگزامینیشن ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ان کو یہ بھی شک ہے کہ اس گاڑی کو یا تو بلٹس لگی نہیں ہے. دس از اے ویری اسٹرینج تھنگ بیکاز گاڑی کی پکچرز بھی آ چکی ہیں اور اس کی جو پولیس رپورٹ کو ڈسکس کیا ہے کینین میڈیا نے، اس سے یہ آبویس ہے کہ وہاں ظاہر ہے پولیس نے یعنی نیروبی کے اندر پولیس نے ایک پوسٹ مارٹم بھی کیا ایک ہاسپٹل میں، اور ظاہر ہے کہ پولیس نے ایک پریلیمنری انویسٹیگیشن بھی کی ہے، تبھی انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی ہے. پریلیمنری انویسٹیگیشن کرنے کا مطلب ہے کہ جن پولیس آفیسرس نے گولی چلائی ہے اکارڈنگ ٹو دی کینین سورسز، ظاہر ہے ان کو انٹرویو کیا گیا ہے، ان کی اسٹیٹمنٹس ریکارڈ کی گئی ہیں، ان کو سمجھا گیا ہے کہ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، کچھ نہ کچھ کوریلیشن کی گئی ہے. اسی طرح ظاہر ہے کہ گاڑی کا ایک فورینزک ایگزامینیشن ہوا ہے کہ اس کو کتنے بلٹس راؤنڈز نے ہٹ کیا ہے. جو کینین جرنلسٹ نے لکھا ہے اس حوالے سے اس کو لیفٹ سائڈ سے بہت سی بلٹس اس کو لگی ہیں، 8 یا 9 ٹوٹل جو ہیں فائر ہوئے ہیں، اور لیفٹ سائڈ سے ہی ہوئے ہیں، اور رائٹ سائڈ پہ جہاں ڈرائیور بیٹھا تھا وہاں فائر نہیں لگے. پاکستانی FIA ٹیم جو ہے اس کے ذہن میں کوشچن یہ ہے کہ لیفٹ سائڈ سے اگر فائر ہوئے ہیں اور ارشد شریف کو فائر لگے ہیں جو ان کے چھاتی کو اور ان کے سر سے ہو کے گولیاں نکلی ہیں، تو پھر وہ گولیاں کہاں گئی ہیں؟ وہ ان کی امپریشن سے ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ارشد شریف صاحب کو اور یہ کہ گولیاں جو ہیں وہ ڈرائیور کو کیوں نہیں لگی. لیکن جو اوور آل امپریشن ہے اسے ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف جو ہیں مے بی ارشد شریف واز کلڈ بفور اینڈ واز پٹ انٹو دی وہیکل آفٹر ورڈز. اور اس کا سارا جو راز ہے اس معاملے کی جو ڈیٹیلز ہیں یہ اس ڈرائیور کی انویسٹیگیشن سے ہی پتہ چل سکے گا جو کہ ان کے ساتھ گاڑی میں تھا. اب یہ مطلب اگر پہلی تھیری جو ہے اس کو اگر آپ کانسپریسی تھیری کہیں گے تو دوسری جو ہے اس سے بڑی کانسپریسی تھیری ہے. اگر آپ پہلی چیز کو جہاں پہ کینین پولیس یہ کہتی ہے کہ ہم سے ایک مسٹیک ہوئی ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کینین پولیس کو استعمال کیا گیا اس مرڈر کے لیے اور یہ مسٹیکن آئیڈینٹی والی، کیونکہ ظاہر ہے کینین پولیس کا کیس تو بڑا سمپل ہے کہ دس واز اے کیس آف مسٹیکن آئیڈینٹی اور ہم سے غلطی ہو گئی ہے اور ہم سے سہو ہوا ہے، اور اس پہ لوگ یہ اسیوم کرتے ہیں پاکستانی کینین پولیس کو استعمال کیا گیا اس مرڈر کے لیے. اب اس کے اندر یہ جو سیکنڈ آرگومنٹ ہے کہ نہیں یہ کینین پولیس نے شاید مرڈر کیا ہی نہیں ہے اور یہ مرڈر جو ہے یہ ایک تھرڈ پارٹی نے کیا ہے، یہ کروایا ہے، اور وہ لوگ جن کے ساتھ ارشد شریف صاحب رہ رہے تھے وہ اس میں ملوث ہیں. یعنی اشارہ کلیئرلی جو ہے وہ پھینکنے کی کوشش کی جا رہی، کہا تو نہیں گیا کسی نے، بلیک اینڈ وائٹ میں تو کہا نہیں ہے، لیکن امپریشن یہ ہے کہ ایئر بائی چینل اس کے مالکان خود فارمر پرائم منسٹر عمران خان ان کی طرف اس کو پھینکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کم از کم جو پریس کانفرنسز اس حوالے سے ہوئی ہیں، 2 پریس کانفرنسز ہوئی ہیں. ایک فیصل واڑا صاحب کی پریس کانفرنس تھی جو دنیا کی عجیب و غریب پریس کانفرنس تھی، اور فار اٹر سمپتھی ٹو فیصل واڑا، جس کسی نے بھی ان کو استعمال کیا اس پریس کانفرنس کے لیے، پرنسپل کوشچن ہے کہ واٹ دے ہیڈ آن فیصل واڑا، ان کے پاس فیصل واڑا کے خلاف کیا تھا جس کی وجہ سے انہوں نے فیصل واڑا سے اس قسم کی ایک پریس کانفرنس کرائی جس کے نتیجے میں فیصل واڑا کا تمام تر پولیٹیکل جو کیریئر ہے وہ ختم ہو گیا. بہت جلدی آپ فیصل واڑا کا کبھی نام بھی نہیں سنیں گے. آپ دیکھیں گے کوئی وہ کوشش کریں گے بھی اپنا کہیں پر کوئی اسٹیٹمنٹ دینے کی یا پوزیشن لینے کی یا کسی کو جوائن کرنے کی، تو آپ دیکھیں گے کہ ان کی کوئی اہمیت اور حیثیت نہیں ہوگی. فار آل پریکٹیکل پرپزز فیصل واڑا جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں پاکستانی
पाकिस्तानी पब्लिक लाइफ में उनकी तमाम तर हैसियत जो है वो ख़त्म हो गई। लेकिन क्या प्रेशर था फैसल वाडा के ऊपर और क्या किसी के पास था फैसल वाडा के खिलाफ जिसके नतीजे में उन्होंने फैसल वाडा से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई। दूसरी वो ऑफिशियल प्रेस कॉन्फ्रेंस है। इन दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को जो आप देखते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि एक आइडिया प्लांट करने की कोशिश की जा रही है कि ये किलिंग जो है वो सम और द अदर वो लोग अम, अ, जिनकी सुपरविजन में अरशद शरीफ थे शायद उनका इस किलिंग के साथ कोई ताल्लुक है और ये किलिंग जो है महज सड़क से नहीं हुई। ये वो चंद कंफ्यूजिंग किस्म के इस वक्त फैक्ट्स हैं जो मुझ तक पहुंचे। अब आ जाता है एनालिसिस। क्योंकि डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की डीजी आईएसपीआर के साथ बैठ के, ये जो अनयूजुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, अनयूजुअल इसलिए थी कि इतने दो सीनियर जो 3 स्टार जनरल्स हैं, उन्होंने इससे पहले बैठ के कभी इकट्ठे एक पॉलिटिकल किस्म के इशू के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद कम से कम कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री में हमारे नॉलेज में नहीं है कि उन्होंने कभी की हो। हम ये भी जानते हैं कि डीजी आईएसआई जनरल नदीम अंजुम जो हैं उन्होंने मीडिया को अवॉइड किया। उन्होंने ना सिर्फ मीडिया को अवॉइड किया बल्कि जब से वो पिछले बरस अक्टूबर या नवंबर 2000 या दिसंबर में शायद उन्होंने चार्ज लिया था, 2021 में वो डीजीआई बने, तो ना सिर्फ ये कि उन्होंने कोई मीडिया अपीयरेंसेस नहीं कहीं, कोई प्रेस टॉक नहीं की, उन्होंने वो जो जर्नलिस्ट के साथ यूजुअली 20-30 जर्नलिस्ट के साथ डीजीआई मीटिंग करते होते हैं, ब्रीफिंग करते होते हैं इंटरनेशनल इश्यूज के ऊपर, रीजनल इश्यूज के ऊपर या डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में तो खैर कभी कम ही बात की है। उन्होंने वो भी नहीं की और उनके बारे में सुनने में यही था कि वो समझते हैं कि जो एक इंटेलिजेंस चीफ है उसकी विजिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से हिंदुस्तान में रॉ के चीफ की कोई विजिबिलिटी नहीं है, MI6 के चीफ की कोई विजिबिलिटी नहीं है, तो जनरल नदीम अंजुम ने यही समझा कि इंटेलिजेंस चीफ की कोई विजिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। इसीलिए उन्होंने वो ना वन ऑन वन मीटिंग्स की, ना उन्होंने ग्रुप मीटिंग्स की, उन्होंने मीडिया के साथ, थिंक टैंक्स के साथ कोई मीटिंग्स की ही नहीं। ठीक। अब क्या उनके ऊपर प्रेशर था? उनको भी ज़ाहिर है कहा गया होगा, तभी वो करेंगे। बहुत अनयूजुअल ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसी भी थी जिसमें बहुत आसानी से आप इसको सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस कह सकते हैं। बहुत सी बातें उन्होंने की दोनों जनरल्स ने, जिसको आप कह सकते हैं कि क्लियरली दैट वाज़ अ कमेंट ऑन ऑन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। लेकिन मकसद क्या था प्रेस कॉन्फ्रेंस का? वन ऑफ द क्लियर जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का कि एहतमाद को बहाल किया जाए, ट्रस्ट को बहाल किया जाए। अरशद शरीफ साहब की हलाकत के हवाले से जो बदगुमानियाँ पैदा हुई हैं, जो लॉस ऑफ ट्रस्ट हुआ है, जो शकूक पैदा हुए हैं, जो लोग समझ रहे हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत या रियासती इदारों का इससे कोई ताल्लुक हो सकता है, उन तमाम शकूक को ख़त्म करने की वहाँ पर कोशिश की गई। दिस वाज़ द मेन प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रेस कॉन्फ्रेंस। सो लेकिन एक्शंस ऑफ कोर्स स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। अब ज़ाहिर है कि उस तासुर को और लैक ऑफ ट्रस्ट को अगर ख़त्म करना है, तो उसके लिए बड़े मीनिंगफुल किस्म के इकदामात उठाने होंगे, स्टेप्स लेने होंगे। लेकिन जिस किस्म की इंक्वायरी कमेटी बिठाई गई है, ये बनाई गई है, उसके बारे में तो किसी किस्म का कोई ट्रस्ट नहीं हो सकता, उसका तो ज़ीरो कॉन्फिडेंस है। उसकी वजह है कि जब आपने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पुलिस या एफआईए के ऑफिशियल्स को इंक्वायरी के लिए लगाया है, तो इन ऑफिशियल्स की अपनी कोई क्रेडिबिलिटी, ऑटोनॉमी तो है ही नहीं। ये अच्छे आदमी होंगे, इसमें कोई शक नहीं है कि दे कैन बी गुड ऑफिसर्स या अच्छे ह्यूमन बीइंग्स भी होंगे। लेकिन अगर पाकिस्तान में पुलिस की, एफआईए की और किसी भी इदारे के अफसरान की कोई इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमी होती, उनकी इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग होती, उनकी क्रेडिबिलिटी होती, तो गुज़िश्ता 6, 7, 8 महीने से हम पाकिस्तान में जो सारी मार-धाड़ देख रहे हैं, जहाँ पुलिस जो है वो अजीबो-गरीब किस्म की, पुलिस और एफआईए लोगों के खिलाफ, जर्नलिस्ट के खिलाफ, सियासतदानों के खिलाफ, खास करके जर्नलिस्ट के खिलाफ जो एफआईआर्स दर्ज करते हैं, जर्नलिस्ट को उठाया जाता है, उनको मारा-पीटा जाता है, लोगों को नंगा किया गया, उनको स्ट्रिप किया गया, केसेस चलते रहते हैं और किसी भी केस के अंदर कोई ऑब्जेक्टिव रियलिटी नहीं होती। वहाँ क्लियरली आपको पता चलता है कि जो पुलिस और एफआईए के ऑफिसर्स जो हैं, उनकी कोई ऐसी मॉरल अथॉरिटी नहीं है, ऑटोनॉमी नहीं है, इंडिपेंडेंस नहीं है कि वो अपने ज़मीर और अपने दिमाग के हिसाब से कोई फैसला कर सकें। लोअर कोर्ट्स की भी यही सूरत हाल है। तो अंडर द सर्कमस्टेंसेस इतने डेलिकेट इशू में जहाँ ट्रस्ट को रिकवर करना है, एतमाद को बहाल करना है, वहाँ ये जो सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स हैं, इनसे कोई क्या तवक्को रख सकता है कि ये वहाँ जाके कोई ऑनेस्ट इन्वेस्टिगेशन कर सकेंगे या इनके सामने कोई अगर हकायक आते भी हैं, तो इनकी कैसे इतनी हिम्मत होगी अगर इनके सामने कोई ऐसे हकायक आ भी जाते हैं, जो डिस्टर्बिंग है, जो हकीकत पे मबनी है लेकिन डिस्टर्बिंग है, ज़ाहिर है कि ये उनको एक्सपंज करेंगे, उनको एडिट आउट करेंगे, ये उनको रिपोर्ट में नहीं ला सकेंगे और जिस तरह से पाकिस्तान में होता है कि एक बिल्कुल एक खाता पूरी एक कार्रवाई की जाएगी और उसका कोई पॉजिटिव इफेक्ट नहीं निकलेगा। तो कुछ निकल ही नहीं सकता, इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। अच्छा, ये एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान को कोई जैसा कि खुद कहा डीजी साहब ने, उन्होंने कहा कि अरशद शरीफ जो हैं,
پاکستان میں ان کی زندگی کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں تھا. اور آئی انڈرسٹینڈ کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ کوئی ان کو یہاں پہ مارنے کی کوشش نہیں کر رہا تھا. وی کین ٹرسٹ جو وہ کہہ رہے ہیں. لیکن دوسری طرف اس چیز کو بالکل نظر انداز کر رہے ہیں کہ 15-16 FIR جو ہیں وہ ارشد شریف صاحب کے خلاف رجسٹر ہوئی ہوئی تھیں سیڈیشن کی, ٹریزن کی, مختلف کیسز میں. وہ اس حوالے سے بہت پریشان تھے. ان کو پتہ نہیں کتنی دفعہ, درجنوں دفعہ کورٹ میں جانا پڑا, ان کو وکیل ہائر کرنے پڑے. یہی سیٹس آف سرکمسٹانسز تھے جب ان کو پتہ چلا کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے. جب مجھ سے ان کی آخری ملاقات ارشد شریف کی ایک ٹیلی ویژن پروگرام کے بعد ہوئی, تو میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ وہ ایک ایلیمینیشن لسٹ کے اوپر ہیں, ان کو مار دیا جا سکتا ہے. اینڈ آئی ایٹ دیٹ پرٹیکولر ٹائم آنیسٹلی تھاٹ کہ ارشد شریف پیرانوائڈ ہیں, ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا, اور ایسا کبھی سوچا بھی نہیں جا سکتا, اور یہ بہت ایک انہونی قسم کی بات ہے, ایسا کوئی سوچ نہیں سکتا. لیکن ہی لک کنونس, ہی ڈنٹ ٹرائی ٹو کنونس می مور, بیکاز ہی کوڈ ویری کلیئرلی سی کہ جب میں نے اس کو برش آف کرنے کی کوشش کی, میں نے اسے رد کرنے کی کوشش کی, تو ارشد شریف نے یہ کوشش نہیں کی کہ وہ مجھے زیادہ جو ہے کنونس کرنے کی کوشش کریں. انہوں نے اس بات کو وہاں پہ چھوڑ دیا, بیکاز ہی کوڈ کلیئرلی سی کہ آئی ایم ناٹ کنونس. اور یہ ڈسکشن ارشد شریف کا جو ARY کے اندر چھوٹا سا آفس تھا, یہ وہاں پر ارشد شریف کے ساتھ بھی ڈسکشن ہوئی. اور یہ اس وقت ہے جب میں میرے خیال جولائی میں ہوئی ہوگی. بیکاز اور جب مجھے ان کا پتہ چلا کہ وہ چلے گئے ہیں, یہ اس کے چند دن کے بعد ہی مجھے اگلے دن پتہ چلا کہ ایک دن پہلے وہ پشاور سے چلے گئے. اس سے چند دن پہلے میری ان سے یہ ڈسکشن جو ہے ہوئی ہے, اور وہ کلیئرلی یہ سمجھتے تھے کہ وہ ٹارگیٹ کے اوپر ہیں, ان کو ایلیمنیٹ کیا جا سکتا ہے, ان کو مارا جا سکتا ہے. ٹھیک. تو جب DG صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کی زندگی کو خطرہ نہیں تھا, تو یہ جو سارے سرکمسٹانسز ہیں جس میں ارشد شریف پھنسے ہوئے تھے, وہ سارے تو نہ کینیا کی پولیس نے کریٹ کیے ہیں, نہ کینیا کی حکومت نے کریٹ کیے ہیں, نہ CIA نے کریٹ کر سکتی تھی, نہ را کریٹ کر سکتی تھی. یہ تو پاکستان کی حکومت کے جو حکومتی ادارے ہیں, جو ریاستی ادارے ہیں, انہوں نے وہ سرکمسٹانسز کریٹ کیے ہوئے تھے جس میں ارشد شریف صاحب اس کلائمیٹ آف فیئر کے اندر ایگزسٹ کرتے تھے. ٹو بی ویری آنیسٹ, ہم سب اس کلائمیٹ آف فیئر میں ایگزسٹ کر رہے ہیں. مارچ بلکہ اپریل 2022 کے بعد بتدریج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سب اس کلائمیٹ آف فیئر کے اندر ایگزسٹ کرتے ہیں. ہمیں کچھ نہیں پتا کہ اگلا آنے والا دن جو ہے وہ کیا ہمارے لیے کیا ہوگا. سارے میرے دل میں کوئی مذاق تو نہیں ہے کہ صابر شاکر جو اتنی اچھی نوکری پاکستان میں کر رہے تھے, بڑی ایک اچھی پے چیک ڈیرائیو کر رہے تھے, وہ ایک مشکل زندگی برطانیہ میں گزار رہے ہیں. عمران ریاض خان کے ساتھ کیا ہوا, جمیل فاروقی کے ساتھ کیا ہوا, ایاز امیر صاحب کو کیسے ٹریٹ کیا گیا, اور پھر اگر تھوڑے پالیٹکس کی سائڈ پہ آ جائیں تو ڈاکٹر شہباز گل کے ساتھ کیا ہوا, سینیٹر اعظم سواتی صاحب کے ساتھ کیا ہوا. تو یہ سب کچھ جو ہوا ہے, یہ جو کلائمیٹ آف فیئر ہے, جو کلائمیٹ آف انٹیمیڈیشن ہے, یہ کینیا کی پولیس نے تو قائم نہیں کی ہوئی. نہ ہی کینیا کی پولیس کے اندر چھپے ہوئے کوئی کرمنل ایلیمنٹس ہیں وہ اس کے لیے ریسپانسبل ہیں. نہ ہی ہندوستان کی جو ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ ہے, را ہے, وہ یہ کر رہی ہے. نہ CIA یہ کر رہی ہے, نہ MI6 یہ کر رہی ہے. تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, اور یہ جو کلائمیٹ آف فیئر اور انٹیمیڈیشن ہے, جس کے حوالے سے میں نے سیریز آف ٹویٹس کیے ہیں, اگر آپ میرے ٹویٹر ہینڈل پہ دیکھیں, کہ پہلا اگر آپ نے ٹرسٹ بحال کرنا ہے تو یہ جو پورا پروسیس ہے لوگوں کو سمجھانے کا, ان کے سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کا, ان کو سافٹ کالز کرنے کا, پھر مڈ نائٹ ناک کرنے کا, آدھی رات کو بلا لینے کا, ان کو کہنا جی آ جائیں ذرا, آ کے آپ کو بات کرنی ہے, آپ سے بریفنگ کرنی ہے, کالز کرنا ان نون نمبر سے, اس کے بعد کیسز درج کر دینا, لوگوں کو کھڑا کر دینا. یہ جو کیسز درج کرنا ہے, یہ بذات خود ایک انٹیمیڈیشن کا ایک ٹیررسٹ ہے. یہ ایک ٹیررائز کرنے کا ٹیکٹک ہے. جب آپ کسی پہ کیس رجسٹر کرتے ہیں, اس کو بار بار عدالت میں جانا پڑتا ہے, اس کو اپنی گرفتاری کا, اس کو بیل کروانی پڑتی ہے, اس کو وکیلوں کو فیس دینی پڑتی ہے, اس کو بار بار عدالت میں کھڑا ہونا پڑتا ہے. یہ تو اللہ بھلا کرے آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جناب آنریبل جسٹس اطہر بن اللہ, جنہوں نے اس پوزیشن پہ سٹینڈ لیا. اکثر جو آنریبل جج صاحبان ہیں وہ اتنا سخت سٹینڈ لے ہی نہیں سکے, کورٹس ایسا سٹینڈ لے ہی نہیں سکی. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو وکلا ہیں, جو بار ایسوسیشنز کے لوگ ہیں, وہ کھلم کھلا کہتے ہیں کہ اب اطہر بن اللہ جب سپریم کورٹ میں چلے جائیں گے, ایلیویٹ ہو جائیں گے اگلے چند دنوں میں, تو اسلام آباد ہائی کورٹ کیا اس قسم کی پروٹیکشن اور تحفظ جو ہے پاکستان میں فنڈامنٹل رائٹس کو اور صحافیوں کو دے پائے گی جو اس سے پہلے وہ دیتے رہے ہیں گزشتہ اپریل سے اب تک 6 مہینے میں. یہ بھی بہت بڑا کوشچن ہے. تو بہرحال ڈسپائٹ دس کہ یہ کیسز رجسٹر کرنا, مڈ نائٹ ناکس ہونا, کالز کرنا, لوگوں کو بلا لینا, ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کی کوشش کرنا, زبردستی ان کو اپنا پوائنٹ آف ویو دینا, ان کو مجبور کرنا کہ ہمارے پوائنٹ آف ویو کو ایئر کریں, اور جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. مختلف آفیسرز کا جرنلسٹ کو یہ کہنا کہ آپ جو کچھ سوچتے ہیں, جو کچھ آپ لکھتے ہیں, جو آپ کے دماغ میں آئیڈیاز پیدا ہوتے ہیں, جو آپ ریئیکٹ کرتے ہیں, یہ سب غلط ہے, اور حقیقت صرف ہمارے پاس ہے. یہ بذات خود دہشت گردی کی ایک فارم ہے, اس کی پولائٹ فارم ہے. کیسز رجسٹر کرنا اس کی زیادہ سخت فارم ہے. اس کے بعد لوگوں کو اٹھا لینا, مارنا پیٹنا, اور اس کے بعد بڑا خوش ہونا کہ دیکھیں اب تو یہ بات نہیں کر رہا, ہم نے اس کو سیدھا کر دیا, اس کے کمر اس کے ہم نے سارے کسبل نکال دیے, یہ ٹیررزم کی ایک اور فارم ہے. اب یہاں پہ جو چیز ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ارشد شریف کے ساتھ یہ ہو نہیں سکا.
ارشد شریف جو ہیں ان کے خلاف کیسز ضرور تھے لیکن اٹھایا نہیں جا سکا, ان کو مارا پیٹا نہیں جا سکا, ان کو الیکٹرک شاک نہیں لگائے جا سکے, ان کو ننگا کر کے لٹکایا نہیں جا سکا. اس کے بعد جو ہوتی ہے کہ چند 3 دن 4 دن 5 دن یا 10 دن آپ پھنسے رہیں, پہلے آپ پھنسے رہیں فزیکل ریمانڈ میں, پھر وہاں سے نکلیں جوڈیشل ریمانڈ میں جائیں, پھر جوڈیشل ریمانڈ سے نکلیں بڑی مشکل سے, اور اس کے بعد پھر آپ سے یہ توقع کی جائے کہ دیکھا سسٹم جیت گیا اور ہم نے ان کی جتنی بھی ایک اسپرٹ تھی بول سکنے کی اس کو ہم نے توڑ دیا. یعنی آپ نے انسان کی سیلف رسپیکٹ کو توڑ دیا, اس کو پاش پاش کر دیا, اور اس کے بعد آپ فتح کے شادیان, یہ سب ساری کی ساری جو ہال مارکس ہیں, یہ ایک دہشت گرد ریاست جو ہے یہ اس کے ہال مارکس ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد یہ کہنا کہ نہیں ہمیں کوئی نہ کہے کہ ہم دہشت گردی کر رہے ہیں, ہمیں آپ بڑا پولائٹلی انڈرسٹینڈ کریں. یہ ساری جو کنفیوژن اس وقت چل رہی ہے, اس حوالے سے میں نے سیریز آف ٹویٹس کیے ہیں, اور یہ ساری جو کنفیوژن اور بیک گراؤنڈ ہے اس کے بغیر ارشد شریف صاحب کے کیس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا جا سکتا. اب جہاں ٹرسٹ کو ریسٹور کرنا ہے, اعتماد کو بحال کرنا ہے ریاست کے حوالے سے, وہاں پر یہ ایک پاکستانی 2 افسران جو ہیں ایف آئی اے کے پولیس کے, ان کو وہاں بھیج دینا نیروبی میں, اس کی زیرو کریڈیبلٹی ہے, اس کا زیرو فائدہ ہے, کیونکہ ظاہر وہ کیا ٹرسٹ بحال کر پائیں گے. یہاں ضرورت اس چیز کی ہے کہ یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹ کمیشن جو ہے اس کو انوالو کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ یورپین ہیومن رائٹ کمیشن کو بھی انوالو کیا جائے, انٹرنیشنل میڈیا کو بھی انوالو کیا جائے, اور اس میں کوشچنز جو ہیں امپورٹنٹ ریز کیے جائیں. کینیا کی پولیس کے حوالے سے ہمارے سامنے پوری ایک جو کوشچنس میں آپ کے سامنے بہت سے رکھ دیتا ہوں, ان کے جواب جو ہیں آنے بہت ضروری ہیں. ایگزیکٹ لوکیشن کیا ہے جہاں ارشد شریف صاحب کا مرڈر ہوا؟ مجھے جو انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ ایک ڈرٹ روڈ ہے, یہ ایک گریول روڈ ہے جس کے اوپر محض بجری ہے, اس پہ بچومن نہیں ہے, اس پہ لک نہیں ہے, وہاں پر گاڑی زیادہ تیز ویسے بھی نہیں چل سکتی. جو ڈرائیور نے بعض لوگوں کو اکاؤنٹس دیے ہیں وہ یہ ہیں کہ 30-40 کلومیٹر کی اسپیڈ پہ یہ گاڑی جا رہی تھی. ڈرائیور کا کہنا ہے کہ کوئی پولیس نے وارن نہیں کیا, کوئی وہاں پہ سڑک پہ رکاوٹیں نہیں تھیں, کسی نے اس کو روکا نہیں ہے. سڈنلی لیفٹ سائڈ سے جو پیسنجر سائڈ ہے وہاں پر فائر ہوئے, تڑ لگاتار فائر ہوئے. ڈرائیور جو ہے بدحواسی میں, خوف میں, اس نے گاڑی دہرانی شروع کر دی. 10-12-15 منٹ تک اس نے دیکھا ہی نہیں کہ ارشد شریف کا کیا حال ہے, اور 10-12 منٹ کے بعد اس نے جب ارشد شریف کو دیکھا وہ کسی پوائنٹ پہ پہنچا. وہ پوائنٹ کیا تھا, وہ کسی اور جگہ پہ پہنچا, ایک اور فارم ہاؤس میں پہنچا, پھر وہ ہاسپٹل پہنچا. لیکن بہرحال اس وقت اس نے ریئلائز کیا کہ ارشد شریف جو ہیں he was slumping forward and he was hit. اب آف کورس ڈرائیور کی جو یہ ساری اسٹیٹمنٹ ہے دیٹ از سبجیکٹ ٹو کراس ایگزامینیشن. تو کس پوائنٹ کے اوپر حملہ ہوا, اس وقت کیا تھا, ڈرائیور کو کب پتا چلا, ڈرائیور کون تھا, وہ کس کا امپلائی تھا, اس کا ارشد شریف سے کیا تعلق تھا. اس نے اس وقت نیروبی کی کینیا کی پولیس کو ظاہر اپنی جو اسٹیٹمنٹ لکھوائی ہے اس اسٹیٹمنٹ کا کراس ایگزامینیشن کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جو نیروبی پولیس نے اسٹیٹمنٹ دی ہے, ان کے کتنے آفیسرز اس میں انوالو تھے جنہوں نے فائر کیا, ان کی کیا مس گیونگ تھی, ان کے نام کیا ہیں, ان کا اسٹیٹس اور پوزیشنز ان کی کیا ہیں, کس عہدے کے وہ آفیسرز ہیں, وہ بھی ظاہر سامنے آنا چاہیے. پھر ان آفیسرز کا اس سے پہلے کیا ٹریک ریکارڈ ہے, کیا اس سے پہلے تو وہ کسی ایکیوزڈ ٹارگیٹڈ کلنگ میں ملوث نہیں تھے, کتنے برس کا ان کا ایکسپیرینس ہے, ان کی ریپوٹیشن پولیس کے اندر کیا تھی, ان کے کس کے ساتھ لنکس تھے, یہ بھی ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے. پھر یہ ہے کہ جو دوسری گاڑی ہے, جو ایک مرسیڈیز کوئی وین ہے جس کی اغوا کی بات ہوتی, پہلے ایک بچے کی ابڈکشن کی بات بھی تھی, پھر ایک مرسیڈیز وین کی بھی بات ہو رہی ہے. کتنی ڈفرینٹ قسم کی سٹوریز جو ہیں وہاں پہ ایگزسٹ کرتی ہیں. وہ جو گاڑی چوری ہونے کی رپورٹنگ ہوئی وہ کتنے بجے کی رپورٹنگ تھی, یہ جو حادثہ ہوا ہے, جو ٹریجڈی ہوئی ہے, یہ کتنے بجے کی ہے, یہ سب چیزیں جو ہیں ان کی یہ بیسک انفارمیشن ہے. پھر کوشچنز آ جاتے ہیں کہ جو ویپنز یوز ہوئے وہ کون سے ہیں, ارشد شریف صاحب کو جو بلٹس لگی ہیں وہ کہاں سے ان کا انٹری پوائنٹ ہے, نہیں وہ گاڑی میں وہ کس پوائنٹ سے اینگل سے انٹر ہوئی ہیں. ارشد شریف صاحب کی باڈی سے جو بلٹس گزری ہیں, ان کے پھیپڑے کو, ان کی چھاتی کو رپچر کر کے, اور ان کے ہیڈ اور اسکل کو رپچر کر کے جو بلٹس گزری ہیں. پھر ان کا ایگزٹ وونڈ جہاں ارشد شریف کی باڈی سے ہے, تو گاڑی میں ان کا ایگزٹ وونڈ جو ہے وہ کہاں پہ ہے, یہ بھی ظاہر ہے فورینسک کے امپورٹنٹ کوشچنز ہیں سارے. ان سب چیزوں کا کبھی بھی تسلی بخش جواب جو ہے وہ نہیں مل سکتا تھرو دی پاکستانی آفیسرز. اس کا 0% کوئی ایک, مطلب بالکل اس کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے کہ ایف آئی اے اور پولیس کے کوئی آفیسرز کتنے ہی وہ کمپیٹنٹ کیوں نہ, بٹ ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل آف دیم, بیکاز وہ سبارڈینیٹ ہیں اسی گورنمنٹ, اسی پولیٹیکل انٹرسٹ کے جس کے اوپر الزام لگا ہوا ہے. اور اگر پاکستان کے آفیسرز جو ہیں وہ اتنے, ان کی کوئی اتھارٹی ہوتی اپنے آپ کو ایکسرسائز کرنے کی, تو پچھلے 6-7 مہینوں میں ہم دیکھ لیتے, بلکہ پوری تاریخ میں ہم دیکھ لیتے. تو کہیں پر بھی ایسا نہیں ہے کہ پاکستانی پولیس آفیسرز کو جب غلط آرڈرز دیے جاتے ہیں ایف آئی اے کو, تو وہ آگے سے کھڑے ہو کے کہیں کہ آرڈر غلط ہیں, ہم یہ کیس رجسٹر نہیں کریں, ورنہ تو پھر رجسٹر ہی نہ ہوتے نا. ورنہ اگر ایف آئی اے اور پولیس آفیسرز کی اتنی اتھارٹی ہوتی کہ وہ غلط احکامات کو
रिफ्यूज़ कर सकते हैं, तो ये जो अरशद शरीफ साहब के खिलाफ 16 एफआईआर्स और बहुत से जर्नलिस्ट के खिलाफ एफआईआर्स, जो इमरान रियाज के खिलाफ 17-18 एफआईआर्स, ये तो फिर दर्ज ही ना हो सकती। इस किस्म की एफआईआर्स तो जो लीगल जुरिस्डिक्शंस हैं बरतानिया की, अमेरिका की, वहाँ तो दर्ज नहीं ना हो सकती कि किसी की विल के ऊपर एफआईआर्स दर्ज हो। तो उसी किस्म के ऑफिसर्स का इन्वेस्टिगेशन करना आई थिंक इज़ टोटली मीनिंगलेस। और आपने देखा कि ना सिर्फ मैंने बल्कि और बहुत से लोगों ने इस हवाले से ट्वीट्स किए हैं, बल्कि ऐसे-ऐसे लोग जो हैं इकट्ठे हो रहे हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर। अहमद नूरानी साहब जो हैं, मैंने उनके भी ट्वीट्स जो हैं, मैंने रीट्वीट्स किए हैं और मेरी उनसे कभी भी बातचीत नहीं हुई। लेकिन उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी वही है एग्ज़ैक्टली जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। बिल्कुल डिफरेंट डायरेक्शन से ये पॉइंट ऑफ व्यू आप देख रहे हैं और ये आप एक कंसेंसस देख रहे हैं इस चीज़ में। तो मैं समझता हूँ कि टोटली यूज़लेस है ये इन्वेस्टिगेशन जिसके ज़रिए ट्रस्ट रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है। और इस किस्म की इन्वेस्टिगेशन जो है, उससे उल्टा हमें ये शक होता है कि मिसलीड करने की, मिसइन्फॉर्म करने की, मिसडायरेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं फिर ये डिमांड करता हूँ कि वाक़ई एक बड़ा खौफ़नाक मोमेंट है, इसकी बड़ी इम्प्लिकेशंस हैं। अगर ये तासर पाकिस्तान के लोगों के अंदर ये तासर बैठ गया है कि पाकिस्तान के रियासती इदारे एक प्रोमिनेंट टेलीविज़न एंकर और जर्नलिस्ट के कत्ल में मुलव्वस हैं, तो ये क्लियरली एक एक्ट है स्टेट टेररिज्म का। और आज अगर कोई वेस्टर्न गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान के प्रेजेंट जो रजीम और सेटअप है इसको सपोर्ट कर भी नहीं है फॉर देयर ओन रीजंस, तो कल हो सकता है 6 महीने के बाद या 1 साल के बाद ना कर रही हो। और यही एविडेंसेस जो है आज ये किसी को गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि सीआईए को अच्छी तरह पता होगा कि अरशद शरीफ का कत्ल किसने किया है। इंडियंस को अच्छी तरह से पता होगा कि कत्ल किसने किया। हर एक की प्रेजेंस है, नैरोबी में अमेरिकन की भी प्रेजेंस है, ब्रिटिश की भी प्रेजेंस है, इंडियंस की भी प्रेजेंस है। तो सबको अच्छी, सब अपनी अपनी इन्वेस्टिगेशन कर चुके होंगे कि अरशद शरीफ साहब जो हैं उनको कत्ल करने वाले मुहरकात कौन से हैं और कौन उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है। उन सबके हेड ऑफिस के अंदर कंप्लीट रिपोर्ट आ गई होगी कि किसने किससे बात की, किसने किसको इस्तेमाल किया, किसने किसको पैसे दिए। तो कोई कंफ्यूजन कम अज कम सीआईए, MI6, इसराइल या इंडियंस के माइंड में नहीं है। अब ये सारा जो ऑप्टिक्स है ये सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के लिए प्ले किया जा रहा है। तो जिस तरह से किसी स्टेज पे पनामा के जो डिक्टेटर थे, जनरल मैनुअल नोरेगा मेरा ख्याल उनका नाम था, उनको अमेरिकन ने कैसे ट्रीट किया, या सद्दाम हुसैन जिन्हें पहले ईरान के खिलाफ जंग के लिए इस्तेमाल किया गया एक स्ट्रेटेजिक मकासद में, जो अपने आप को बहुत एलाइड समझते थे, बहुत बड़ा वो टूल थे, बहुत बड़ा एसेट थे एक ज़माने में वेस्टर्न वेस्टर्न गवर्नमेंट्स के। बाद में आपने देखा कि सद्दाम हुसैन के साथ क्या हुआ। तो ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान का सिस्टम तारीख के इस धारे को समझे और इसके बारे में अभी से एक बड़ी क्रेडिबल इन्वेस्टिगेशन कराई जाए, जो बिल्कुल किसी भी तरह से मुमकिन ही नहीं है जब तक आप यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट को इन्वॉल्व नहीं करेंगे, यूनाइटेड नेशन के गुड ऑफिसर्स को यूज़ नहीं करेंगे, यूरोपियन यूनियन को इसमें इन्वॉल्व करें, ताकि कीनिया वैसे भी मामला इंटरनेशनल है, ये तो है ही नहीं कि इसको बायलैटरल तौर पे सेटल हो, इंटरनेशनल मामला है। और इंटरनेशनल मीडिया, न्यूयॉर्क टाइम्स को, अल जज़ीरा को इसमें ज़रूर इन्वॉल्व होना चाहिए। मेरे ज़हन में न्यूयॉर्क टाइम्स आता है, मेरे ज़हन में वॉशिंगटन पोस्ट आता है, मेरे ज़हन में गार्डियन आता है, मेरे ज़हन में अल जज़ीरा आता है। कम से कम ये 4 किस्म की पब्लिकेशंस मेरे ज़हन में आती हैं। इसके अलावा रिपोर्टर्स ऑन फ्रंटियर्स मेरे ज़हन में आता है, एमनेस्टी इंटरनेशनल मेरे ज़हन में आता है, एमनेस्टी यूनाइटेड स्टेट्स मेरे ज़हन में आता है, ह्यूमन राइट वॉच मेरे ज़हन में आता है। तो इस किस्म की अगर एक इन्वेस्टिगेशन होगी जिसमें इनके रिप्रेजेंटेटिव होंगे जो सवाल पूछ सकेंगे और पाकिस्तान के लोगों को पता होगा, सारी दुनिया को पता होगा कि ये वो रिप्रेजेंटेटिव हैं जिनको कोई इतनी आसानी से प्रेशराइज़ नहीं कर सकता। और मकसद तो है भी ट्रस्ट को रिस्टोर करना। और अगर किसी हुकूमती इदारे का अरशद शरीफ साहब के कत्ल के साथ, असैसिनेशन से ताल्लुक नहीं है, तो फिर तो मैं नहीं समझता कि किसी भी किस्म का कोई यहाँ पे अभाम होना चाहिए, कोई यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस होनी चाहिए। यहाँ तो यही इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। मुझे ये भी बहुत अफ़सोस है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, मैंने बारहा इस पे ट्वीट किए, बहुत से और लोग भी ये समझते थे कि इतना बड़ा वाक़या हो गया है, इतना बड़ा ज़ुल्म हो गया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है कि वो इसमें स्टेप इन करे, इसका सू मोटो नोटिस ले, इस पे एक जुडिशियल कमीशन बैठाया जाए जिसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब ऑनरेबल उमर अता बंदयाल साहब खुद हेड करें। क्या वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसमें स्टेप इन नहीं किया? बड़ी हैरानगी की बात है। ये इससे कोई छोटा वाक़या तो नहीं हुआ है। ये बहुत बड़ा वाक़या है। इल्ज़ाम लोगों के ज़हनों में क्लियरली इल्ज़ाम है कि रियासती इदारे जो हैं, उनकी ज़िम्मेदारी बनती है, उनको जवाब देना है इसमें और इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इन्वॉल्व नहीं हो रही। तो मेरी बड़ी एक सिंसियर इसमें रिक्वेस्ट है, इस्तदा है कि इसको बहुत सीरियसली लेने की ज़रूरत है और ये जो एक इंक्वायरी कमेटी बनाई, जस्ट टोटली मीनिंगलेस। इसका कोई किसी किस्म का इसका कोई फ़ायदा नहीं है और इससे कोई हल नहीं निकल सकता इस चीज़ का। दिस इज़ व्हाट आई हैड टू से एट दिस पॉइंट, लेकिन मैं बहुत जल्दी और व्लॉग्स भी करूँगा इसी हवाले से। थैंक यू।